बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अज़ीज़ तलबा, गुज़िश्ता रोज़ हमने अपने सबक नामदेव माली का आगाज़ किया था, जो कि मौलवी अब्दुल हक की एक मायानाज़ तसनीफ़ चंद हम असर से माखूज़ है। चंद हम असर मौलवी साहब के ख़ाकों का एक मजमूआ है, जिसमें उन्होंने उन शख्सियात का, उन लोगों का तज़किरा किया है जो उनके इर्द गिर्द पाई जाती थी। इन ख़ाकों को तहरीर करने का मकसद ये है कि ये शऊर उजागर किया जाए कि हर आम नज़र आने वाला बंदा आम नहीं होता, बल्कि अल्लाह ताला ने उसको कोई ना कोई ख़ासियत अता की होती है जो उसे दीगर जो हैं लोग हैं उनसे मुमताज़ करती है। कल हमने सबक की पढ़ाई का आगाज़ किया था। हमने ये देखा था कि मौलवी साहब ने अपनी फ़नी महारत का पूरा सबूत दिया है। उनके लफ्ज़ों का इंतखाब, लफ्ज़ों का चुनाव और इस्तेमाल सभी बेमिसल हैं, और ज़ुबान बयान इतनी सादा और आम फहम है कि कारी जो है उसको समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती, बल्कि उनकी अंदाज़ तहरीर ऐसा है कि कारी के अंदर दिलचस्पी और तजस्सुस दोनों बरकरार रहते हैं। कल हमने नामदेव माली के जो तारुफ़ के हवाले से जो चीज़ें पढ़ी थी वो ये थी कि नामदेव माली मकबरा राबिया तुरानी औरंगाबाद में काम करता था। उसे पेड़ पौधों से इश्क था, अपने फ़र्ज़ से इतना लगाव था कि वह दुनिया माफिया से बेखबर होकर अपने फ़राइज़ को अंजाम दे रहा होता। इसके साथ साथ उसके अंदर खिदमत खल्क़ का जज्बा भी जो है वो मौजूद था, और अपनी फ़नी महारत को भी वो इस्तेमाल करता था। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने उसे जो ज़हन अता किया था समझने वाला, जिससे वो बाग में रहते हुए बहुत सी जड़ी बूटियों से वाक़फ़ियत हासिल करने के बाद उन्हें मखलूक़ खुदा के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करता था, यानी लोगों के इलाज के लिए, ख़ास तौर पर बच्चों के इलाज के लिए। अब हम अपने सबक को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। वो ख़ुद भी साफ़ सुथरा रहता और ऐसा ही अपने चमन को भी रखता, इस कदर पाक साफ़ जैसे रसोई का चौका। रसोई होता है बावर्ची खाना, चौका चूल्हे वाला हिस्सा या जहाँ पर खाना बनाया जाता है। और हिंदुओं में, हिंदू तहज़ीब के अंदर ये ख़ासियत है कि वो अपने इस जो है हिस्से को बहुत साफ़ सुथरा रखते हैं। हिंदू तहज़ीब के अंदर, हिंदुस्तान की तहज़ीब के अंदर ये बात बहुत नुमाया है। क्या मजाल जो कहीं घास फूस या कंकर पत्थर पड़ा रहे। रविशें बाकायदा, रविशें रविश की जमा है, इसका मतलब होता है बाग की पटरी, यानी वो पगडंडी, वो रास्ता जो बाग में बीचों बीच बनाया जाता है। तांवले दुरुस्त, तांवले हम लोगों ने पहले भी पढ़ा था कि दरख्तों और पेड़ों के गिर्द कम गहरा गड़ा जो कि पानी देने के लिए बनाया जाता है, ताकि पानी अच्छी तरह से ज़मीन में जज़्ब होकर पौधे की ज़रूरियात को पूरा कर सके। सिंचाई, सैराब करना, पानी देना और शाखों की काट छांट वक्त पर, झाड़ना, बिहारना, सुबह शाम, रोज़ाना गर्ज़ हर सारे चमन को आईना बना रखा था। यानी उसकी फ़ितरत की नफासत पसंदी को इन सतूर के अंदर बयान किया गया है कि वो फ़ितरती एतबार से ख़ुद भी साफ़ सुथरा रहता था, अपने माहौल को भी साफ़ सुथरा रखता था। यही आलम उसके चमन का था जहाँ वो काम करता था, तो वहाँ पर कोई तिनका, कोई घास फूस, कोई जड़ी बूटी फालतू नज़र नहीं आती थी, बल्कि पौधों की काट छांट जो है वो वक्त पर करता था, बल्कि रोज़ाना की बुनियादों पर करता था, और सुबह शाम उनकी जो है वो देखभाल करता था। उसका जो चमन था, उसका जो बाग था, वो एक आईने की मानंद शफाफ और साफ़ सुथरा था। बाग के दारोगा अब्दुल रहीम ख़ान फैंसी ख़ुद भी बड़े कारगुज़ार काम करने वाले, मुस्तैद, तैयार, चुस्त शख्स थे और दूसरों से भी खींच तान कर काम लेते हैं। मुस्तनद शख्स हैं और दूसरों से भी खींच तान कर काम लेते हैं। खींच तान कर ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ अक्सर मालियों को डांट डपट करना पड़ती है, वरना ज़रा निगरानी में ढील नरमी, हाथ पर हाथ रख कर बैठ गए। हाथ पर हाथ रख कर बैठना यानी बेकार बैठना। बीड़ी पीने लगे या साए में जा लेटे। बीड़ी
ایک قسم کا سگریٹ ہوتا ہے، لیکن ان کے درمیان جو نمایاں فرق ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ سگریٹ کاغذ میں لپٹا ہوا تمباکو ہوتا ہے، جبکہ بیڑی میں تمباکو کو ایک خاص پتے میں لپیٹا جاتا ہے اور سائز میں یہ سگریٹ کی نسبت چھوٹی ہوتی ہے، اور ہندوستان کے اندر اس کا استعمال کثرت سے کیا جاتا بھی ہے۔ یعنی عام طور پر انسان فطرتاً کاہل اور کامچور واقع ہوا ہے۔ کاہل، سست، کامچور، کام سے جی چرانے والا۔ حرام طلبی ہم میں کچھ موروثی ہو گئی ہے، موروثی وراثتی، لیکن نامدیو کو کبھی کچھ کہنے سننے کی نوبت نہ آئی۔ وہ دنیا و مافیا سے بے خبر اپنے کام میں لگا رہتا۔ دنیا و مافیا یعنی ارد گرد، بے خبر، بے نیاز، نہ ستائش کی تمنا نہ صلے کی پرواہ۔ ستائش تعریف، تمنا خواہش، صلہ بدلہ۔ یعنی ان سطور کے اندر مولوی صاحب بتا رہے ہیں کہ باغ کے جو نگران تھے وہ خود بھی بہت چست اور چالاک جو ہے وہ شخص تھے، کام کرنے میں یعنی کام کرنا بھی جانتے تھے اور کام کروانا بھی جانتے تھے۔ انہیں اکثر مالیوں کے ساتھ کھینچ تان کر جو ہے ان سے کھینچ تان کر کام لینا پڑتا تھا، لیکن نامدیو یہاں بھی اپنی مثال آپ تھا کہ کبھی اس کو کہنے سننے کی نوبت نہیں آئی، کیونکہ یہ ایک حقیقی بات ہے کہ انسان کو جہاں پر ذرا نرمی اور ڈھیل ملتی ہے وہ اپنے کام میں کوتاہی کر جاتا ہے، لیکن نامدیو کا یہ عالم تھا کہ آپ اس کی نگرانی کریں نہ کریں، اس کے سر پر کھڑے ہوں یا نہ کھڑے ہوں، جو کام اس نے کرنا ہے وہ اس نے ہر طرح سے انجام دینا ہے۔ اس کے بعد ہے جی، ایک سال بارش بہت کم ہوئی، کنوؤں اور باولیوں میں پانی برائے نام رہ گیا۔ کنواں زمین میں وہ گڑھا جسے کھود کر پانی نکالا جاتا ہے، اور باولیاں یہ بھی ایک قسم کا کنواں ہوتا ہے، لیکن اس میں نیچے اترنے کے لیے باقاعدہ سیڑھیاں بنائی جاتی ہیں۔ باغ پر آفت ٹوٹ پڑی، مصیبت ٹوٹ پڑی، بہت سے پودے اور پیڑ تلف ہو گئے، ضائع ہو گئے، جو بچ رہے وہ ایسے نڈھال اور مرجھائے ہوئے جیسے دکھ کے بیمار۔ نڈھال اور مرجھائے یعنی کمزور، دکھ، تپے دکھ، ٹی بی یعنی وہ مرض جس میں انسان کے جسم سے خون تقریباً ختم ہو جاتا ہے یا برائے نام رہ جاتا ہے، اور انسان کی رنگت جو ہے وہ زرد ہو جاتی ہے۔ یہی حال پیڑ پودوں کا تھا کہ پانی نہ ملنے کی وجہ سے وہ بھی مرجھا کر کملا کر رہ گئے تھے اور ان کے پتے بھی زرد ہو گئے تھے، لیکن نامدیو کا چمن ہرا بھرا تھا، ہرا بھرا، سرسبز و شاداب۔ وہ دور دور سے ایک گھڑا پانی کا سر پر اٹھا کر لاتا اور پودوں کو سینچتا، سیراب کرتا۔ یہ وہ وقت تھا کہ قحط نے لوگوں کے اوسان خطا کر رکھے تھے۔ قحط قلت کو بولتے ہیں، یعنی اس میں پانی کی قلت بھی ہو سکتی ہے، خوراک کی قلت بھی ہو سکتی ہے، یعنی کسی بھی چیز کی کمی، اور بارشوں کی کمی نے لوگوں کو حواس باختہ کر رکھا تھا، ان کے حواس جواب دے گئے تھے۔ لیکن ایسے صورتحال میں بھی جب پانی پینے کے لیے میسر نہیں تھا، نامدیو کے باغ پر اس کا کوئی اثر نہیں تھا، وہ اسی طرح سرسبز و شاداب تھا، اور انہیں پینے کو پانی مشکل سے میسر آتا تھا، مگر یہ خدا کا بندہ کہیں نہ کہیں سے لے آتا اور اپنے پودوں کی پیاس بجھاتا۔ جب پانی کی قلت اور بڑھی، قلت کمی، تو اس نے راتوں کو بھی پانی ڈھو کے لانا شروع کیا۔ پانی کیا تھا؟ یوں سمجھیے آدھا پانی اور آدھی کیچڑ ہوتی تھی، یعنی پانی کم اور گارا زیادہ ہوتا، لیکن یہی گدلا پانی پودوں کے حق میں آب حیات تھا، آب حیات، زندگی بخش پانی۔ عزیز طلبہ، آج کا سبق یہیں تک۔ امید ہے کہ لفظوں کی معنوں کے ساتھ آپ کو سبق کے تمام پہلوؤں کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ آج ہم نے نامدیو مالی کی نفاست، صفائی پسندی کے حوالے سے پڑھا، اور اس کا اپنے کام سے عشق پڑھا، لگاؤ پڑھا کہ اس نے مشکل حالات میں بھی اپنے پودوں کی آبیاری نہیں ترک کی اور خود کو حالات پر نہیں چھوڑا، بلکہ حالات کو اپنے مطابق ڈھالا اور کہیں نہ کہیں سے پانی لا کر اپنے پودوں کو سیراب کیا۔ انشاءاللہ کل اپنے سبق کو مزید آگے لے کر چلیں گے، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔